नाजरीन, दुनिया की तारीख में ऐसे लम्हात बहुत कम आते हैं जब पूरी दुनिया की बका, तरक्की और मईशत की तकदीर सिर्फ दो समुद्री रास्तों के मर्जी से मशरूत हो जाए। लेकिन आज हम तारीख के उसी नाजुक तरीन मोड़ पर खड़े हैं। मगरबी एशिया का आतिशफशा एक बार फिर फट चुका है और इस बार उसकी तपिश सिर्फ तेहरान, वाशिंगटन या रियाद तक महदूद नहीं, बल्कि ये बीजिंग से लेकर लंदन और टोक्यो से लेकर न्यूयॉर्क तक की मईशतों को खाकिस्तर करने की सलाहियत रखती है। इस व्लॉग में हम पर्दा उठाएंगे कि इस भयानक तरीन मंजरनामे से जिसने वाशिंगटन के पेंटागन से लेकर यूरोप तक सबकी नींदें हराम कर दी हैं, क्या वाकई हम दुनिया की दो सबसे बड़ी समुद्री शहरकों आबना हुर्मज़ और बाबुल मंदब की बायाक वक्त बंदिश की तरफ बढ़ रहे हैं? और अगर ऐसा हुआ तो आपकी और हमारी रोजमर्रा जिंदगी पर इसका क्या असर पड़ेगा? आइए मुकम्मल तफसीलात जानते हैं। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ व्लॉग्स और मैं हूं मोहम्मद इसहाक। नाज़रीन, कुछ ही अरसा पहले तक दुनिया को उम्मीद थी कि शायद इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के तहत अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी और तवाज़ुन कायम रहेगा, लेकिन अब वो माहिदा अमलन कागज़ का एक बेजान टुकड़ा बनकर रद्दी की टोकरी में जा चुका है। दोनों ताकतें एक बार फिर आमने सामने हैं और इस बार जंग का दायराकार किसी एक सरहद तक महदूद नहीं रहा। मगरबी एशिया में जारी यह सनसनीखेज कशीदगी अब एक ऐसे हौलनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है जहां खलीज फारस, आबना हुर्मज़, यमन और बहरे अहमर एक ही वक्त में मैदान जंग बन चुके हैं। लेबनान और इसराइल की जंग तो पहले ही सबसे खतरनाक रुख इख्तियार कर चुकी थी, लेकिन अब खलीज के पानियों में बारूद की बू पहले से कहीं ज्यादा तेज हो गई है। नाजरीन, अगर हम गुज़श्ता 24 घंटों की सूरत हाल का जायजा लें तो ईरान के जनूबी साहिली इलाके और स्ट्रेटेजिक जज़ायर अचानक धमाकों और मिसाइलों की घन गरज से लरज उठे हैं। इन इलाकों में ईरान की सबसे अहम तिजारती बंदरगाह बंदर अब्बास, जासक और बुशहर, जहां ईरान के हसास तरीन तंसीबात मौजूद हैं, बंदर कंगान और चाबहार केश, किशम और अबू मूसा जज़ायर जो खलीज फारस के दिफाई किले माने जाते हैं, ये तमाम शामिल हैं। हुर्मज़गान के मकामी हुकाम ने बंदर अब्बास के मगरबी इलाके में एक नामालूम प्रोजेक्टाइल मिसाइल गिरने की तस्दीक की है, जिसने इलाके में खौफ व हिरास फैला दिया है। दूसरी तरफ बरतानवी बहरी तिजारती इदारे ने ओमान के साहिल के करीब एक इंतहाई मुश्तबा बहरी वाक़े की हंगामी इतला दी है, जिसका मतलब वाज़ेह है कि किसी तिजारती जहाज को निशाना बनाया गया है। यूएई ने भी सनसनीखेज दावा किया है कि ओमानी समंदरी हदूद में इसके 2 बड़े ऑयल टैंकर्स पर मिसाइल हमले हुए हैं, जिसके नतीजे में एक एहलकार हलाक और 8 शदीद जख्मी हुए हैं। अभी ये खबरें गर्दिश में ही थी कि बहरीन की सरजमीन पर नस्ब अमरीकी साख्ता रॉकेट सिस्टम के जरिए ईरान पर हमलों की इतलात सामने आई। नाजरीन, इस जलती पर तेल का काम अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस हालिया और इंतहाई जारहाना बयान ने किया, जिसने सिफारती दुनिया में हलचल मचा दी है। सदर ट्रंप ने खुलेआम धमकी दी है कि अगर ईरान ने अपनी रविश न बदली तो अमेरिका उसका तेल, सोना, गैस और तमाम दीगर कुदरती वसाइल छीन लेगा और उसे माशी तौर पर मफलूज कर देगा। बात सिर्फ ज़बानी धमकियों तक महदूद नहीं रही। पेंटागन के ज़राए के मुताबिक सदर ट्रंप ने अमरीकी अफवाज को ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि ज़रूरत पड़ने पर वो नतंज के करीब वाक़े ईरान की इंतहाई खुफिया और महफूज ज़ेरे ज़मीन जोहरी तनसीब पीक एक्स माउंटेन को भी निशाना बना सकते हैं। ये वो मकाम है जिसे दुनिया के चोटी के दिफाई तजियाकार ईरान के जोहरी प्रोग्राम का आसाबी मरकज करार देते हैं, जो कि ज़मीन के अंदर सैकड़ों फीट गहराई में कंक्रीट की तहों के नीचे छुपा हुआ है। नाजरीन, अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से ईरान के साहिली इलाकों पर मुसलसल 3 रोज तक शदीद बमबारी की गई। उन हमलों के बाद ये संगीन इल्ज़ामात भी सामने आए हैं कि अमरीकी फ़ज़ाई कार्रवाइयों में फ़ौजी अहदाफ की बजाय सिविलियन और तिजारती इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाकर शदीद नुकसान पहुँचाया गया है। इन अस्करी हमलों के साथ साथ सदर ट्रंप ने एक इंतहाई गैर मामूली और यकतरफा ऐलान करते हुए आबना हुर्मज़ से गुजरने वाले तमाम तिजारती बहरी जहाज़ों पर 20% सिक्योरिटी टैक्स आयद करने का फैसला भी किया है, जिसका मकसद अमरीकी फ़ौजी अखराजात को पूरा करना बताया गया है। ईरानी मुसल्लह अफवाज ने फौरी रद्दअमल देते हुए दावा किया है कि उनके जदीद खुदकुश ड्रोन्स ने कुवैत में मौजूद अमरीकी फ़ौजी अड्डों, उनके मवासलाती नेटवर्क, ईंधन के स्टोरेज और पेट्रियाट मिसाइल बैटरीज को कामयाबी से निशाना बनाया है। ईरान का कहना है कि जब तक अमरीकी जहरियत बंद नहीं होगी, उनके जवाबी हमले दुश्मन को इससे ज्यादा नुकसान पहुंचाते रहेंगे। मशरिक़ वुस्ता का यह बहरान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक हम यमन के महाज का रुख न करें। यमन में सऊदी अरब की हालिया फ़ज़ाई कार्रवाइयों के बाद यमनी मुसल्लह अफवाज के तर्जुमान जनरल याहिया सरी ने एक सनसनीखेज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया है कि जवाब में यमनी फोर्सेज ने सऊदी अरब के अंदर दाखिल होकर अबहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और किंग खालिद एयरबेस को बैलिस्टिक मिसाइलों और ड्रोन्स के गोल से निशाना बनाया है। यमनी वज़ारत ख़ारजा
خارجہ نے انتہائی سخت الفاظ میں سعودی عرب کو خبردار کیا ہے کہ وہ اس کشیدگی کے بھیانک نتائج کا خود ذمہ دار ہوگا، اور ساتھ ہی دنیا بھر کی انٹرنیشنل ایئر لائنز کو ایڈوائزری جاری کی ہے کہ وہ سعودی فضائی حدود کا استعمال فوری طور پر بند کر دیں، کیونکہ یہ اب ایک فعال جنگی زون بن چکا ہے۔ اس کشیدگی اور سعودی دھمکیوں کے باوجود ایک ایرانی کارگو طیارہ نڈر انداز میں یمن کے تصویراتی ساحلی شہر اور پورٹ سٹی حدیدہ پر لینڈ کر گیا، جس نے واشنگٹن اور ریاض کے سیکیورٹی اداروں کو چونکا کر رکھ دیا ہے۔ امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق صدر ٹرمپ نے فوری طور پر سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے فون پر طویل گفتگو کی ہے، جس میں انہوں نے یمن کے خلاف سعودی کارروائیوں کی بھرپور حمایت کی اور ان کی دفاعی حکمت عملی کی تعریف کی ہے۔ ناظرین، اس پوری جنگ کا سب سے بڑا مرکز اور محور آبنہ ہرمز کا کنٹرول ہے۔ ایران کی تصویراتی عسکری کمانڈ خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹرز نے دنیا کو واضح پیغام دیا ہے کہ آبنہ ہرمز میں تجارتی بحری جہازوں اور آئل ٹینکرز کی حفاظت کا اصل اختیار صرف اور صرف ایران کے پاس ہے۔ اگر کسی بھی غیر ملکی قوت، بالخصوص امریکہ، نے ایران کے طے کردہ سمندری قوانین کی خلاف ورزی کی تو اسے بحیرہ عرب اور خلیج فارس کی لہروں میں غرق کر دیا جائے گا۔ یہ محض ایک کھوکھلی فوجی دھمکی نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ایک گہرا سیاسی اور تصویراتی پیغام چھپا ہوا ہے کہ ایران اپنی سمندری حدود پر کسی بھی دوسری سپر پاور کی بالادستی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن صدر ٹرمپ نے اس کے جواب میں جو اعلان کیا، اس نے دنیا بھر کی کارپوریٹ کمپنیوں اور شپنگ انڈسٹری کے ہوش اڑا دیے۔ صدر ٹرمپ نے کہا، ایران اب آبنہ ہرمز کا گارڈین نہیں رہا، اب امریکہ اس اہم ترین عالمی گزرگاہ کا نگران ہے۔ چونکہ امریکی فوج اس راستے کی حفاظت پر بے پناہ اخراجات اٹھا رہی ہے، اس لیے اب سے یہاں سے گزرنے والے ہر تجارتی اور تیل بردار بحری جہاز کو اپنی کل مالیت کا 20% ٹیکس بطور سیکیورٹی فیس امریکہ کو ادا کرنا ہوگا۔ ناظرین، اس غیر معمولی اعلان پر ایرانی وزیر خارجہ سید عباس اراغچی نے طنزیہ انداز میں رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی ملک واقعی آبنہ ہرمز میں محفوظ آمد و رفت فراہم کرنے کا معاوضہ چاہتا ہے تو یہ اس کا حق ضرور بنتا ہے، لیکن جناب صدر، 20% فیس تو سراسر ڈکیتی ہے۔ ایران اس خدمت کے لیے دنیا کو اس سے بہت بہتر اور سستے نرخ فراہم کر سکتا ہے، کیونکہ آبنہ ہرمز کا حقیقی گارڈین ہمیشہ ایران ہی رہا ہے اور ہمیشہ ایران ہی رہے گا۔ ناظرین، اس زبانی جنگ اور سمندری جھڑپوں کا فوری اثر یہ ہوا کہ عالمی بحری انشورنس کمپنیوں نے خلیج فارس سے گزرنے والے جہازوں کا پریمیم 400 گنا تک بڑھا دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کوئی بھی جہاز یہاں سے گزرنے کا خطرہ مول لینے کے لیے تیار نہیں، جس کی وجہ سے توانائی اور خام مال کی سپلائی لائنز منقطع ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ آئیے اب جذباتی بیانات سے ہٹ کر اعداد و شمار میں یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر آبنہ ہرمز اور باب المندب بند ہو جاتے ہیں تو دنیا کس نہج پر پہنچ جائے گی۔ آبنہ ہرمز خلیج فارس کو بحر عمان اور پھر بحر ہند سے ملاتی ہے۔ یہ دنیا کے نقشے پر تیل کی سپلائی کا سب سے اہم چیک پوائنٹ ہے۔ روزانہ سپلائی کا تخمینہ تقریباً 2 کروڑ سے 2 کروڑ 10 لاکھ بیرل خام تیل ہے۔ یہ مقدار پوری دنیا کے روزمرہ خام تیل کی کھپت کا تقریباً 20% بنتی ہے۔ اس کے علاوہ دنیا میں بحری راستوں کے ذریعے سپلائی ہونے والی LNG کا 20 سے 25% حصہ صرف اسی تنگ راستے سے گزرتا ہے۔ اس راستے سے گزرنے والی توانائی کی سالانہ مالیت کا تخمینہ 500 سے 700 ارب ڈالر کے درمیان لگایا جاتا ہے۔ چونکہ تیل اور گیس کے عالمی نرخ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، اس لیے اس تخمینے میں یہ اتار چڑھاؤ پایا جاتا ہے۔ دوسری طرف باب المندب بحر احمر کو خلیج عدن اور پھر بحر ہند سے جوڑتا ہے۔ یہ ایشیا اور یورپ کے درمیان نہر سوئس کے ذریعے ہونے والی تمام تر تجارت کا واحد داخلی دروازہ ہے۔ روزانہ تیل کی منتقلی کا تخمینہ تقریباً 80 لاکھ سے 90 لاکھ بیرل خام تیل اور مصنوعات ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کی کل سمندری تجارت کا 10 سے 15% حصہ اس راستے سے گزرتا ہے۔ دنیا بھر کے تجارتی بحری جہازوں پر لادے گئے کنٹینرز کا تقریباً 12% اسی چوک پوائنٹ کو عبور کرتا ہے۔ باب المندب سے گزرنے والی سالانہ تجارتی سامان کی کل مالیت کا تخمینہ $1 ٹریلین یعنی 1000 ارب ڈالر سے زائد ہے۔ ناظرین، اگر ہم ان دونوں سمندری گزرگاہوں کو ملا کر دیکھیں تو معاشی تباہی کی جو تصویر سامنے آتی ہے اس کے تخمینے سے صورتحال واضح ہوتی ہے۔ مجموعی روزانہ بہاؤ کا تخمینہ تقریباً 2 کروڑ 80 لاکھ سے 3 کروڑ بیرل خام تیل اور مصنوعات ہے۔ مجموعی سالانہ تجارتی و توانائی کی مالیت کا تخمینہ تقریباً 1.5 ٹریلین سے 2 ٹریلین ڈالر ہے۔ ناظرین، 1 ٹریلین ڈالر کا مطلب 1000 ارب ڈالر ہوتا ہے، یعنی سالانہ تقریباً 2000 ارب ڈالر کی تجارت، اور دنیا کی کل توانائی کا 1/3 حصہ محض چند کلومیٹر چوڑے ان 2 سمندری راستوں کی بندش سے مفلوج ہو کر رہ جائے گا۔ اگر یہ بحران مزید 1 ماہ بھی کھنچ گیا تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 200 سے 300 ڈالر فی بیرل تک پہنچ سکتی ہیں، جس کے نتیجے میں عالمی افراط زر،
ऐसा तूफान आएगा जिसकी मिसाल हालिया इंसानी तारीख में नहीं मिलती। जियोपॉलिटिक्स के माहिरीन का कहना है कि आने वाले चंद दिन इस बात का हतमी फैसला कर देंगे कि मशरिक़ वस्ता में ताकत का नया तवाज़ुन किसके हाथ में जाता है। नाज़रीन, एक तरफ ईरान की ज़ेरे क़यादत एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है जिसमें यमन के हौसी, हिज़्बुल्लाह और दीगर इलाकाई क़ुव्वतें शामिल हैं, और दूसरी तरफ अमेरिका की ज़ेरे क़यादत एक्सेस ऑफ एम्पीरियलिज़म है जिसकी पुष्टपनाही मगरबी ममालिक और उनके इत्तेहादी कर रहे हैं। यमन के हूसी जंगियों ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर ईरान पर हमले बंद न हुए तो वो बाबुल मंदब को तिजारती जहाज़ों के लिए मुकम्मल तौर पर ममनुआ इलाका करार दे देंगे। अगर ऐसा होता है तो तारीख में पहली बार ऐसा होगा कि जब दुनिया को बैक वक्त दो अजीम तरीन समुद्री रास्तों के बहरान का सामना करना पड़ेगा। यही वो खौफनाक मंजरनामा है जिसे वाशिंगटन, लंदन और ब्रसल्स के सियासी ऐवानों में सबसे बड़ा डरावना ख्वाब माना जाता है। इसका असर सिर्फ तेल की कीमतों पर नहीं पड़ेगा बल्कि खुराक की किल्लत होगी। दुनिया भर में गंदम, चावल और दीगर अजनास की सप्लाई रुक जाएगी। सनती खाम माल का बहरान पैदा होगा। चीन और दीगर एशियाई ममालिक से खाम माल यूरोप और अमेरिका नहीं पहुंच सकेगा। सप्लाई चेन की मुकम्मल तबाही होगी। सेमी कंडक्टर चिप्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और अद्वियात की शदीद तरीन किल्लत पैदा हो जाएगी। नाजरीन, मगरबी एशिया का ये मुआशी और फौजी दलदल हर गुजरते लम्हे के साथ गहरा होता जा रहा है। यह तजाद और जंग की आग अब किसी एक मुल्क तक महदूद नहीं रहने वाली। आज के इस पहले हिस्से में हमने बारीक बीनी से जायजा लिया कि आपने हुर्मुज़ के गिर्द बढ़ता हुआ यह बहरान किस तरह आलमी मईशत की जड़ें काटने की सलाहियत रखता है। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि क्या सऊदी अरब और यमन की यह दोबारा भड़कती हुई जंग पूरे जजीरा नुमा अरब को राख का ढेर बना देगी? और सबसे बढ़कर क्या चीन और रूस इस नाजुक मौका पर ईरान का साथ देने के लिए अमली तौर पर इस जंग में कूद पड़ेंगे? आपकी इस बारे में क्या राय है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मुझे दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।